बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अगर आप चाहते हैं कि आपकी ज़िंदगी आसान गुज़रे तो फिर आपकी जो ज़राए आमदन है उससे कभी भी बाहर मत जाएं। ये एक बड़ा गोल्डन असूल है कि आप देख लीजिए, हर शख्स को पता होता है उसकी इनकम क्या है और उसके अखराजात क्या हैं। जब भी आप इन दोनों के दरमियान तवाज़ुन खो देते हैं तो फिर ज़िंदगी मुश्किलात और मसाइल का शिकार हो जाती है। मिसाल के तौर पे अगर किसी शख्स की आमदन 20,000 है तो वो एक माह में 25 या 30,000 के अखराजात कर देता है। शायद वो एक महीना तो बर्दाश्त कर जाए किसी तरह, लेकिन ये फिर कंटिन्यूसली पूरा साल ऐसा मुमकिन नहीं है। और ऐसा है कि अगर आपकी मिसाल के तौर पे 30 या 50,000 आमदन है तो आप 70,000 के अखराजात कर देते हैं, तो फिर वो वक्त दूर नहीं जब आपकी ज़िंदगी मसाइल से भरपूर हो जाएगी, जब आप कर्जदार हो जाएंगे, जब आपके आसपास जो है वो मसाइल फैलना शुरू हो जाएंगे। इसको कहते हैं कि चादर देखकर पाँव फैलाना। आपको पता है कि हम ऐसे माशरे में रहते हैं जहाँ वैसे ही पूरी दुनिया में आज इन्फ्लेशन का दौरा है, हर तरफ महंगाई है। तेल की प्राइसेस हों, गोल्ड की प्राइसेस हों या आम रोज़मर्रा कमोडिटीज़ हों, अशियाए ज़रूरियाए ज़िंदगी हों, सारी आप देखते हैं कि आहिस्ता आहिस्ता महंगी होती जा रही हैं। कुछ अशिया तो ऐसी हैं जो डे टू डे बेसिस पे महंगी हो रही हैं। आप पेट्रोल को ले लीजिए, आप सोने को ले लीजिए, दीगर बहुत सारी अशिया हैं। लेकिन समझदार लोग कौन हैं? समझदार वो हैं कि जो हालात का रुख देखकर उसके साथ अपने आप को बदल लेते हैं, वो ही कामयाब रहते हैं। जो अपनी पॉलिसियों को वक्त के साथ साथ नहीं डालते, नहीं तब्दील होते, वो फिर आहिस्ता आहिस्ता मसाइल का शिकार हो जाते हैं, उनकी ज़िंदगी मसाइल का शिकार हो जाती है। और फिर वो लोग, एक वक्त आता है कि आपको हर वक्त मसाइल का रोना धोना, हालात का रोना धोना करते नज़र आते हैं। लेकिन समझदारी क्या, एक छोटी सी बारीकी की बात है कि अगर आज हमें सारी ज़रूरियात अशिया जो हैं वो सस्ती मिल रही हैं तो फिर हम थोड़ी ज़्यादा भी खर्च कर सकते हैं, फिर अपने ज़राए आमदन से कुछ चीज़ें ज़्यादा भी ख़रीद सकते हैं। लेकिन एक चीज़ मिसाल के तौर पे कंटिन्यूसली महंगी हो रही है तो फिर हम क्यों चाहते हैं कि बार बार हम वही ख़रीदें, ज़्यादा ख़रीदें या उसका इस्तेमाल बढ़ा दें? ऐसा नहीं होना। और पूरी जो आपकी इनकम है उसका पहले जायज़ा लीजिए, फिर अपनी ज़रूरियात का जायज़ा ले लीजिए, फिर देखिए कि क्या आपकी ज़रूरियात और आपकी आमदन जो है वो आपस में मैच करती है। और लाजमी नहीं कि हम हर ज़रूरत को जो है वो उसी वक्त ही पूरा करें। कुछ ऐसी चीज़ें भी हैं जिन्हें तरजीहात दे दीजिए। मतलब नंबर 1 कौन सी है, नंबर 2, 3, 4, 5, 6, ऐसे आप उनके नंबर सेट कर सकते हैं। आपको पता है इंसान ने खाना पीना भी है, ज़िंदा भी रहना है, इंसान के साथ खुशी और गम का माहौल भी लगा हुआ है, बच्चों ने स्कूल भी जाना है, बच्चों ने आला तालीम भी लेनी है, उनके लिए घर भी बनाने हैं, शादियां भी करनी हैं। इंसानी ज़िंदगी में दोस्तों बड़े मसाइल हैं। ये देखने में ही सिर्फ एक खूबसूरत और खुशनुमा नज़र आती है, लेकिन ऐसी है नहीं जैसी दूर से दिखाई देती है। जब इतने मसाइल हों तो फिर वो शख्स अक्लमंद है जो वक्त के साथ साथ वक्त को देख के, हालात को देख के, अपनी आमदन को देख के, उसके साथ साथ जब आप अपना रुख बना लेते हैं तो आप बहुत सारे पेचीदा मसाइल से बच जाते हैं। आप जो है वो फेलियर और नाकामी से बड़ी हद तक बच जाते हैं। नाकाम कौन से लोग होते हैं? जिन्हें ना वक्त का पता है, ना हालात का पता है, ना उनकी कोई पॉलिसियाँ हैं, ना वो वक्त के साथ बदलने को तैयार हैं। तो फिर एक वक्त आता है कि वक्त बहुत आगे निकल जाता है और वो पीछे रह जाते हैं। और जब आप बहुत ज़्यादा पीछे रह जाते हैं तो याद रखिए, चाहे वो तालीम हो, वो कारोबार हो, वो नौकरी हो या फिर आपकी उम्र हो, हर चीज़ जो है वक्त के साथ ही मिलती है और वक्त के साथ ही अच्छी लगती है। ऐसा नहीं होता कि आप 50 साल में आला तालीम याफ्ता होंगे और फिर आप नौकरी या बिज़नेस स्टार्ट कर देंगे, 49 साल आप कुछ भी नहीं करेंगे। ऐसा नहीं होता कि आप जो है वो एक वक्त को ज़ाया कर दें और फिर 10-20 साल वापस लौट आएँ और आप अपनी मर्ज़ी से उसे इस्तेमाल कर लें।
ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا. سمجھدار لوگ کون ہیں؟ جو حالات کی نزاکت کو سمجھتے ہیں، جو وقت کو مد نظر رکھ کے اس کے حساب سے پالیسیاں ترتیب دیتے ہیں. ان کی زندگی میں کافی آسانیاں رہتی ہیں، ناکامیوں سے بچ جاتے ہیں، زندگی مشکلات کا شکار نہیں ہوتی. اب تو یہ ہر شخص کا انفرادی طور پہ بھی، اجتماعی طور پہ بھی، اور بالخصوص ہمیں اپنے گھروں کا جائزہ لینا ہے. البتہ میں یہ بات بڑے وثوق اور یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ آج گھر گھر کی یہی کہانی ہے کہ آمدن جو ہے وہ کم ہے اور اخراجات بہت زیادہ ہیں. گھر کے اگر 6 بندے ہیں، وہ 6 کے 6 کام کر رہے ہیں، تو پھر بھی جو ہے سچی بات ہے اخراجات پورے نہیں پڑ رہے. ہر بندے کو اگر انفرادی طور پہ ایک بندے کو لے لیں تو اتنے اس کے اخراجات ہیں، اور جب اجتماعی آپ 8-10 بندوں کا خرچہ لگا لیں، ان کا رہنا سہنا، کھانا پینا، ٹریول کرنا، موبائل کے اخراجات، گاڑی کے، بائک کے، تعلیم، آفس، بہت ساری چیزیں انوالو ہیں. اگر اس کو ہم انفرادی طور پہ یا اجتماعی طور پہ سیٹ کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے کیا فارمولہ ہے؟ فارمولہ یہ ہے کہ پھر آپ کو ایک آمدن نہیں، 2، 3، 4 پہ انحصار کرنا پڑے گا. اب وہ وقت گزر چکا جب آپ ایک آمدن سے بڑی آسانی سے اپنے مسائل پہ قابو پا لیتے تھے. اب اگر کوئی ایک آمدن پہ ہی ٹھہرا ہوا ہے تو آپ یقیناً اس سے جا کے مل لیجئے، دیکھ لیجئے، اس کے حالات کا جائزہ لے لیجئے. وہ مشکلات کی زندگی گزار رہا ہوگا. اور جن کے 2، 3، 4 ذرائع سے آمدن آ رہی ہے، نوکری بھی ہے، کاروبار بھی ہے، کچھ اور سائیڈ بزنس بھی ہیں، چھوٹے چھوٹے پارٹ ٹائم بزنس بھی ہیں، آپ ان سے ملیے تو آپ کو ان کی زندگی کافی بہتر اور آسان لگے گی. مشکلات تھوڑی بہت ضرور ہوں گی لیکن اتنی نہیں. زندگی کافی حد تک جو ہے وہ پرسکون ہو جاتی ہے. اس لیے کہ اگر ایک آمدن ہے اور خرچے ہزاروں ہیں تو پھر کیسے ممکن ہے؟ پھر بہتر وے تو یہی ہے کہ آپ کے 3-4 ذرائع سے آمدن آ رہی ہو، آگے جتنے اخراجات تیزی سے ہیں پھر وہ آپ کافی حد تک کنٹرول پا لیتے ہیں. نہیں تو کیا ہوتا ہے، آپ فیلئر کی طرف جانا شروع کر دیتے ہیں، مقروض ہونے کا خطرہ ہے. اور اگر ان چیزوں سے بچ بھی جاتے ہیں، فیلئر کی طرف بھی نہیں جاتے، مقروض بھی نہیں ہوتے، تو پھر آپ زندگی کی جو آسائشیں ہیں وہ نہیں بنا سکتے. اچھا گھر نہیں بنا سکتے، گاڑی نہیں لے سکتے، اعلیٰ تعلیم نہیں لے سکتے، اور بہت سارے مسائل ہیں. آج کی زندگی بڑی فاسٹ ہو چکی ہے، ہر روز اپنے ساتھ نئے سے نیا چیلنج لے کے آتی ہے. انسان 1، 2، 4 کام روزانہ سر انجام دیتا ہے، یہ سمجھتا ہے چلیں آج میں نے اپنے سارے جو ہے فرائض ادا کر دیے. اگلے دن صبح اٹھتے ہیں تو اس سے زیادہ نئے چیلنج اور نئے کام کھڑے ہوتے ہیں. کیونکہ زندگی اسی چیز کا نام ہے، وہ نہیں ہے جس کو ہم سمجھتے ہیں. تو دوستو، یہ بڑے ایک گر کی بات ہے، اور بڑی کامیاب زندگی اگر آپ نے گزارنی ہے، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے مسائل کم رہیں، کنٹرول میں رہیں، تو پھر اپنے ذرائع آمدن کو دیکھ کر اخراجات کیجئے، اپنی چادر کو دیکھ کر پاؤں پھیلائیے، اور اپنے حالات حاضرہ پہ، اپنی زندگی پہ اور آس پاس پہ بڑی کڑی نظر رکھیے، بڑے الرٹ ہو کے رہیے. کیوں کہ کامیاب، میں نے کہا نا، وہی انسان ہے جو وقت کے ساتھ ساتھ بدلتا ہے، اپنی پالیسیوں کو تبدیل کر لیتا ہے. وہ کامیاب نہیں ہے جس کو پرواہ ہی نہیں ہے وقت کتنی تیزی سے بدل رہا ہے، حالات کتنی تیزی سے بدل رہے ہیں، اور وہ بڑے آرام مزے سے کھا پی کے سو رہا ہے. پھر جب آپ وقت کو ضائع کر دیتے ہیں، ایک وقت وہ آتا ہے جو آپ کو ضائع کر دیتا ہے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.